अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत टीवी के आलमी खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूँ जसीम निज़ामी। आइए सबसे पहले डालते हैं सुर्खियों पर एक नज़र। आलमी अदालत की सरगर्मियों को गैर कानूनी करार देते हुए लगा दी गई पाबंदियाँ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। गजा पट्टी में 10 लाख बच्चे नफ्सियाती सदमे का शिकार। यूनिसेफ की रिपोर्ट, तेज तर इमदादी कामों पर दिया गया जोर। गजा पर कब्जे और वहाँ से फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली बर्दाश्त नहीं करेंगे। ट्रंप के मंसूबे पर पाकिस्तान का सख्त रद्द-ए-अमल। और ट्रंप की व्हाइट हाउस में वापसी के बाद ईरान के खिलाफ लगी पाबंदियाँ। ईरानी तेल के नेटवर्क को बनाया गया निशाना। तेहरान का सख्त रद्द-ए-अमल। तो ये थे सुर्खियाँ, खबरें तफसील से। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए हैं, जिसमें बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत की सरगर्मियों को गैर कानूनी करार देते हुए इस पर पाबंदियाँ आयद कर दी गई हैं। ये फैसला एक ऐसे वक्त में किया गया है जबकि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू अमरीकी दौरे पर मौजूद हैं। पेश है इस हवाले से सियासत टीवी की खास रिपोर्ट। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत ICC पर पाबंदियाँ आयद करने के लिए एक ऐसे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए जिसमें इस अदालत पर यह इल्ज़ाम ही लगाया गया कि वो अमेरिका और हमारे करीबी इत्तेहादी इसराइल को निशाना बनाने वाले गैरकानूनी और बेबुनियाद इक़दाम करती रही। इन इक़दाम से ऐसे अफराद और उनके अफराद ख़ानदान पर माली और अमरीकी वीज़ों के इजरा से मुताल्लिक़ पाबंदियाँ आयद होती हैं जो अमरीकी शहरियों या अमरीकी इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत की तहक़ीक़ात में मदद कर रहे हों। इन पाबंदियों में ICC हुकाम के अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी भी शामिल है। ट्रंप ने इस हुक्मनामे पर ऐसे वक्त पर दस्तखत किए जब इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू वाशिंगटन के दौरे पर हैं और ट्रंप से उनकी मुलाकातें हो रही हैं। इस सदारती हुक्मनामे में कहा गया कि ICC ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी करके अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया। ऑर्डर के मुताबिक ICC के इक़दामात ने एक ख़तरनाक मिसाल कायम की। इसमें कहा गया कि इसराइल वाशिंगटन का करीबी इत्तेहादी है और ICC ने नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी करने से पहले गैरकानूनी और बेबुनियाद इक़दाम का इस्तेमाल किया था। वाज़ेह है कि अमेरिका और इसराइल दोनों ही नीदरलैंड के शहर दी हेग में कायम इस बैनुल-अक़वामी अदालत के रुकन नहीं है और दोनों ही इसे तस्लीम भी नहीं करते। गुज़िश्ता नवंबर में ICC ने गाज़ा में मुबैना जंगी जराइम के इल्ज़ाम में नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे, जिसको इसराइल ने सख्ती से मुस्तरद कर दिया था। उस वक्त ICC ने फ़लस्तीनी तंजीम हमास के कमांडर के खिलाफ भी वारंट जारी किए थे। अपने पहले दौर इक़्तिदार में ट्रंप ने ICC के उन एहलकारों पर पाबंदियाँ लगाई थी जो इस बात की जांच कर रहे थे कि आया अमरीकी अफवाज ने अफगानिस्तान में जंगी जराइम का इर्तिकाब किया। फिर सदर जो बाइडन की इंतज़ामिया ने इन पाबंदियों को हटाया। गुज़िश्ता महीने अमरीकी अवान नुमाइंदगान ने ICC पर पाबंदियों के हक़ में वोट दिया, लेकिन सेनेट में ये बिल अब भी इल्तवा का शिकार है। साबिक़ यूगोस्लाविया की तक़सीम और रवांडा में नस्लकुशी के तनाज़ुर में मुबैना मज़ालिम की जांच के लिए ICC की बुनियाद सन 2002 में रखी गई थी। ताहाल 120 से ज़्यादा ममालिक इस अदालत की तौसीक़ कर चुके हैं, जबकि दीगर 34 ममालिक ने इस बारे में दस्तावेज़ पर दस्तखत कर रखे हैं और मुस्तक़बिल में वो इसकी तौसीक़ का इरादा रखते हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर हुसूल इंसाफ के लिए ICC एक ऐसे आखिरी मरहले की हैसियत रखती है जो सिर्फ उस सूरत में मुदाखलत कर सकती है जब किसी मुल्क में कौमी हुकाम मुक़दमा न चला सकते हों या न चलाने का इरादा रखते हों। अमरीकी सदर ट्रंप के इस अदालत से मुताल्लिक़ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर में कहा गया कि दोनों ममालिक यानी अमरीका और इसराइल जमहूरी ममालिक हैं और उनकी अफवाज जंगी क़वानीन पर सख्ती से अमल कर दी हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। उधर आलमी फ़ौजदारी अदालत ने अमरीकी पाबंदियों के ख़िलाफ़ तमाम 125 मेंबरान रियासतों को मुत्तहिद होने की अपील कर दी। आलमी फ़ौजदारी अदालत ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आयद पाबंदियों की मज़म्मत की है। रिपोर्ट के मुताबिक पाबंदियों पर रद्द-ए-अमल देते हुए आलमी फ़ौजदारी अदालत ने इंसाफ की फराहमी जारी रखने का अज़्म का इज़हार करते हुए कहा कि अपने अमले के साथ मजबूती से खड़े हैं। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता साल आलमी फ़ौजदारी अदालत ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और दीगर की गिरफ्तारी वारंट जारी किए थे, जिसके जवाब में दूसरी मरतबा बरसर इक़्तिदार आने पर अमरीकी सदर ट्रंप ने आलमी फ़ौजदारी अदालत पर ही पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के बच्चों के इदारे यूनिसेफ की तर्जुमान टीस इंग्राम ने कहा है कि गजा पट्टी में 10 लाख बच्चे नफ्सियाती सदमे का शिकार हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू में मज़ीद कहा कि गजा में ख़ानदानों को दरपेश हालात ज़िंदगी ख़तरनाक है। उन्हें पीने का पानी, इमदाद और कंबल फराहम करने की सख्त ज़रूरत है।
انہوں نے نشاندہی کی کہ اب تک 10,000 امدادی ٹرک غزہ میں داخل ہو چکے ہیں، لیکن ہمیں مزید امداد کی سخت ضرورت ہے۔ ہم غزہ پٹی میں بچوں کے لیے کپڑے، کھانے کا سامان لانے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہمیں انہیں لانے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ان حالات میں بچوں کے لیے سردی میں باہر نکلنا نہ صرف خوفناک ہے بلکہ یہ ان کی صحت کے لیے بھی بہت خطرناک ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ اگر غزہ میں صفائی کے پلانٹ نہیں چلائے گئے تو غزہ کے بچوں کو صحت کے خطرات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ دوسری طرف امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ غزہ رہنے کے قابل نہیں ہے اور رہائشیوں کو دوبارہ تعمیر کے لیے عارضی طور پر نقل مکانی کرنی چاہیے۔ انہوں نے ٹرمپ کے منصوبے پر عمل آوری کو یقینی بنانے کے لیے بین الاقوامی تائید پر زور دیا، لیکن یہ واضح نہیں کیا کہ آیا ٹرمپ کے غزہ پر قبضے کا تفصیلی منصوبہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ غزہ پر کنٹرول کر لے گا اور تعمیر نو ملازمتوں کے موقع پیدا کی جائیں گے، تاہم حماس، سعودی عرب اور دیگر کئی ممالک نے اس کوشش کو مسترد کر دیا ہے۔ Hamas cowards hide underground, but also because there are unexploded munitions. There are all kinds of weapons, including Hamas weapons in the location. That all has to be cleaned up. I think President Trump has offered to go in and be a part of that solution. And if some other country is willing to step forward and do it themselves, then that would be great. But no one seems to be rushing forward to do that. And that has to happen. That's the reality. That place, Gaza, right now has unexploded munitions, lots of rockets and weapons and other things that Hamas was using there. And that needs to be dealt with. And it's very difficult to do that when you have populations on top of you. If some other country is willing to step forward and do that job themselves, then I encourage them to do so. But it seems to me that there are a lot of countries in the world that like to express concern about Gaza and about the Palestinian people, but very few are willing in the past to do anything concrete about it. And so I think President Trump is trying to stir that and hopefully get a reaction from some countries who do have both the economic and technological capacity to contribute to a post-conflict region. Will be able to return or not? Well, again, I mean, that area, when you're removing munitions that are unexploded, I don't think you want people living next to unexploded munitions and weapons depots that have been left behind or are in place because of what Hamas has done. So I think that's just a realistic reality that in order to fix a place like that. پاکستان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے فلسطین کے جنگ سے تباہ حال علاقے غزہ پر قبضے اور وہاں سے فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کو مسترد کر دیا ہے۔ پاکستانی حکومت کا کہنا ہے کہ فلسطینی سرزمین اور غزہ صرف فلسطینیوں کا ہے، یہ کسی دوسرے ملک کی جاگیر نہیں۔ پاکستان فلسطینی قوم کی حق خودارادیت کے حوالے سے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد اور فلسطین کی آزادی کے لیے ہر فورم پر کوششیں جاری رکھے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے پریس کانفرنس میں کہا کہ فلسطینیوں کو کہیں اور بھیجنا انتہائی تشویشناک ہے۔ فلسطین فلسطینیوں کا ہے، پاکستان ایسی آزاد فلسطین ریاست کا حامی ہے جس کا دارالحکومت القدس ہو۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے فلسطینی علاقوں سے کے شہریوں کی جبری نقل مکانی، ان کے گھروں کی مسماری، غرب اردن کے الحاق اور قبضے میں جاری توسیع کے سنگین نتائج سے خبردار کیا ہے۔ حماس کے پولیٹیکل بیورو کے رکن ہارون ناصر الدین نے زور دیا ہے کہ قابض اسرائیل حکام مقبوضہ مغربی کنارے میں الحاق اور نقل مکانی کے منصوبے پر عمل درآمد تیزی لانے کے لیے وقت سے آگے دوڑ میں مصروف ہیں۔ حماس نے مغربی کنارے اور بیت المقدس میں فلسطینی عوام کی ثابت قدمی کی اہمیت پر زور دیا۔ اسرائیل کی جانب سے غرب اردن کو یہودیانی کے خطرات اور فلسطینی شہری آبادی کو بے گھر کرنے کی کوششوں کو ٹھکرا دینے کی انہوں نے اپیل کی ہے۔ ادھر ایرانی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ نئی امریکی حکومت کا ایران کے اپنے اقتصادی شراکت داروں کے ساتھ قانونی تجارت کو روک کر ایرانی قوم پر دباؤ ڈالنے کا فیصلہ ایک ناجائز، غیر قانونی اور خلاف ورزی پر مبنی اقدام ہے۔ امریکی محکمہ خزانہ نے ایک بین الاقوامی نیٹ ورک کے خلاف مالی پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا ہے جو سینکڑوں ملین ڈالر مالیت کے لاکھوں بیرل ایرانی خام تیل کی چین کو ترسیل میں سہولت فراہم کرتا ہے۔ یہ پابندیاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کے خلاف جوہری ہتھیار بنانے کے الزامات پر اپنی زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی کو بحال کرنے کے بعد لگائی گئی ہے۔ ایران نے اس پالیسی کی بحالی پر تنقید کی ہے اور امریکی صدر کی وائٹ ہاؤس میں واپسی کے بعد ایران کے خلاف یہ پہلی پابندی ہے جس میں امریکی محکمہ خزانہ نے ایران کے تیل کے نیٹ ورک کو نشانہ بنایا ہے۔ ادھر امریکہ سے موصولہ خبر کے مطابق امریکہ میں مسافر طیارہ لاپتہ ہو چکا ہے۔ طیارے کا اڑان بھرتے ہی آدھے گھنٹے سے بھی کم وقت کے بعد رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ کی ریاست الاسکا میں جمعرات کو دوران پرواز طیارہ لاپتہ ہو گیا۔ طیارے میں پائلٹ سمیت 10 افراد سوار تھے۔
آدھے گھنٹے سے بھی کم وقت کے بعد اس رابطہ منقطع ہو گیا تھا، تاہم حکام طیارے کے آخری بار ہونے والے رابطے کے مقام کو جانچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ واضح ہے کہ 30 جنوری کو دارالحکومت واشنگٹن میں ایک مسافر طیارہ امریکی فوج کے ہیلی کاپٹر سے درمیانی ہوا میں ٹکرا گیا تھا، جس میں سوار تمام 63 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ عالمی عدالت کی سرگرمیوں کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے لگا دی گئی پابندیاں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ غزہ پٹی میں 10 لاکھ بچے نفسیاتی صدمے کا شکار۔ یونیسیف کی رپورٹ، تیز تر امدادی کاموں پر دیا گیا زور۔ غزہ پر قبضے اور وہاں سے فلسطینیوں کی جبری بے دخلی برداشت نہیں کریں گے، ٹرمپ کے منصوبے پر پاکستان کا سخت رد عمل۔ اور ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں واپسی کے بعد ایران کے خلاف لگی پابندیاں، ایرانی تیل کے نیٹ ورک کو بنایا گیا نشانہ، تہران کا سخت رد عمل۔ تو ناظرین، سیاست ٹی وی کے عالمی خبرنامے میں آج بس اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیں سیاست ٹی وی کے ساتھ، اور مجھے اور سیاست ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔